सबक नंबर 2। अस्सलाम वालेकुम। सबक नंबर 2 उर्दू का। हज़रत हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। अरब के लोग अपने छोटे बच्चों को परवरिश के लिए देहातों में रहने वाले बद्दुओं के घर भेज दिया करते थे। बद्दू औरतें इन बच्चों को दूध पिलाती और इनकी देखभाल करती थी। गरीब औरतों के लिए रोज़ी कमाने का ये एक ज़रिया था। बीवी हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी बच्चों को दूध पिलाने का काम करती थी। वो हमारे प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाया थी। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया था, इसीलिए उन्हें दाई हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी कहते हैं। बीबी हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के शोहर का नाम हारिस था। वो एक गरीब आदमी थे, इसलिए बीबी हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मेहनत मजदूरी में अपने शोहर का हाथ बटाती। एक मर्तबा बीबी हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के गांव की चंद औरतें दूध पीने वाले बच्चों की तलाश में मक्का पहुंची। बीबी हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी अपने छोटे बच्चे और शौहर के साथ इस काफिले में शामिल थी। सवारी के लिए इनके पास एक कमज़ोर ऊँटनी थी जो काफिले में सबसे पीछे रह जाती। बड़ी मुश्किल से वो मक्का पहुंची। वो दूध पीने वाले बच्चों के तलाश में मक्का पहुंची से मुराद ये है कि उस ज़माने में जो छोटे बच्चे होते थे उनको दाइयाँ दूध पिलाया करती थी। अम्मी भी दूध पिलाती थी और उनकी जो दाइयाँ होती थी वो 2 साल तक के बच्चों को संभाल कर दूध पिलाया करती थी। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा हज़रत आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी दाया के सुपुर्द करना चाहती थी। वो भी इसी तरह आप अपने नबी जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दाया के सुपुर्द करना चाहती थी। मगर जब पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम हैं तो औरतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने से इनकार कर देती। क्यों? क्योंकि वो यतीम थे, उनके अब्बा नहीं थे, तो उन्हें ऐसा लगता था दाइयों को कि इन्हें ज़्यादा इसकी उजरत नहीं मिलेगी, इसके पैसे ज़्यादा नहीं मिलेंगे। बीबी हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कमज़ोर और गरीब थी, इस वजह से मक्के की किसी खातून ने अपने बच्चे को दूध पिलाने के लिए उनके हवाले नहीं किया था। अब ये भी जो बीबी हलीमा जो थी वो भी कमज़ोर थी, इसलिए इनको भी किसी ने अपने बच्चे को नहीं दिया था कि ये दूध पिलाए, क्योंकि उसमें भी तो जो दूध पिलाने वाली खातून है वो कैसी होनी चाहिए, हट्टी खट्टी होनी चाहिए, सेहतमंद होनी चाहिए, जब भी वो बच्चे को दूध पिला सकेगी ना। लेकिन हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत कमज़ोर थी, इसलिए इन्हें भी किसी ने अपना बच्चा नहीं दिया था। इसी तरीके से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो बीबी हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को दे दिए गए थे। बीबी हलीमा रज़ी अल्लाह ताला भी खाली हाथ लौटना नहीं चाहती थी। उन्होंने अपने शौहर से कहा कि हम इस यतीम बच्चे ही को ले जाएंगे। वो इस बच्चे को लेकर जैसे ही अपनी ऊँटनी पर सवार हुई तो उस कमज़ोर ऊँटनी में जैसे जान पड़ गई, यानी वो ऊँटनी जो कमज़ोर थी वो बिल्कुल ताकतवर हो गई। वो तेज़ी से दौड़ने लगी। उसने दूध देना बंद कर दिया था, किसने? ऊँटनी ने, लेकिन अब वो दूध देने लगी। ये देखकर काफिले की औरतों को बड़ा ताज्जुब हुआ। काफिले की औरतें, काफिला यानी क्या? जब इस तरीके से कोई आता था तो वहाँ उस वक्त जो है क्या होता था, सफ़र करने के लिए काफिले होते थे, यानी कि बहुत सारे लोग एक साथ सफ़र किया करते थे ताकि उन्हें कोई नुकसान ना पहुँचाए। तो जो एक साथ जो इस तरीके से किसी गर्ज की वजह से सफ़र करते थे उनको काफिला कहते थे। तो बीबी हलीमा के साथ जितनी भी औरतें आई हुई थी वो सब एक साथ काफिले में आई हुई थी। बीबी हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बहुत ख्याल रखती थी। उनकी बड़ी बेटी शीमा उनकी गैर हाजिरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को संभाला करती थी। 4-5 बरस की उम्र में बीबी हलीमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी वालिदा के पास लौटा दिया। कब, कितने साल के थे वो? 4-5 बरस के कुछ थे। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालिदा के साथ रहने लगे। जब 6 बरस के हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा हज़रत आमिना का इंतकाल हुआ।
وہ کچھ ہی وقت اپنی امی کے پاس رہے. اس کے بعد کیا ہوا؟ ان کا انتقال ہو گیا، ان کی امی کا انتقال ہو گیا. پھر دادا اور چچا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کی. ان کی پرورش کس نے کی؟ دادا اور چاچا نے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کے چند برسوں بعد جب بی بی حلیمہ کی ایک بہن نے ان کے انتقال کی خبر دی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے. جب چند برسوں بعد بی بی حلیمہ کی جو ایک بہن تھی، انہوں نے بی بی حلیمہ کے انتقال کی خبر ان کو دی. ایک جنگ میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جیت ہوئی تو قیدی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لائے گئے. ان میں شیما بھی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پہچان لیا اور آزاد کر کے بڑی عزت کے ساتھ اس کے خاندان والوں کے پاس بھیج دیا. شیما کون تھی؟ جو حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی شیما، جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن میں سنبھالا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتایا گیا کہ قیدیوں میں دائی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہنیں بھی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حصے میں آئے ہوئے تمام لوگوں کو آزاد کر دیا. یہ دیکھ کر مدینے کے لوگوں نے بھی اپنے قیدیوں کو چھوڑ دیا. اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق کی وجہ سے 6000 قیدی آزاد کیے گئے. اس وقت قیدی رکھنے کا جیسے اس میں جنگ میں یا پھر کسی معاہدے میں قیدی ملتے تھے تو ان کو اپنے پاس رکھا جاتا تھا اور خریدا اور بیچا جاتا تھا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آزاد کر دیا، یعنی اب وہ آزاد ہو گئے تھے، ان کو کوئی خرید بیچ نہیں سکتا تھا. یہاں پر الفاظ معنی ہیں: پرورش کرنا، پالنا پوسنا، دائیا یعنی بچوں کو کھلانے پلانے سنبھالنے والی، بدو یعنی کہ دیہات میں رہنے والے عرب، قافلہ ایک ساتھ سفر کرنے والے بہت سے لوگ، سپرد کرنا حوالے کرنا، یتیم جس کے باپ کا انتقال ہو گیا ہو، انتقال ہونا یعنی کہ مر جانا. ایک جملے میں جواب لکھو. عرب کے لوگ اپنے چھوٹے بچوں کو کہاں بھیجتے تھے؟ عرب کے لوگ اپنے چھوٹے بچوں کو دودھ پلانے والی بدو عورتوں کے گھر بھیجتے تھے. کون سی عورتیں عرب کے بچوں کی پرورش کرتی تھی؟ بدو عورتیں. دیکھیے پہلا جواب لکھا ہوا ہے، دیہاتوں میں رہنے والے بدوؤں کے گھر بھیج دیتے تھے. سوال نمبر 2 ہے، کون سی عورتیں عرب کے بچوں کی پرورش کرتی تھی؟ جواب ہے بدو عورتیں. سوال نمبر 3، بی بی حلیمہ کون تھی؟ جواب ہے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دائیاں تھی. نمبر 4، بی بی حلیمہ کی اونٹنی کیسی تھی؟ کمزور تھی. نمبر 5، بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیر حاضری میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کون سنبھالتا تھا؟ بی بی حلیمہ کی غیر حاضری میں حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی بیٹی شیما سنبھالتی تھی. سوال نمبر 6 ہے، والدہ کے انتقال کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کس نے کی؟ ان کے انتقال کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا اور ان کے چچا نے کی. جوابات بہت شارٹ اور چھوٹے چھوٹے دیے ہوئے ہیں اور بہت آسان ہے، اسی طریقے سے لکھیں گے. اس کے بعد ہے سبق کی خالی جگہ مکمل کیجیے. بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شوہر کا نام حارث تھا. ہم اس یتیم بچے ہی کو لے جائیں گے. یہاں پر خالی جگہ میں یتیم لکھنا ہے. کمزور اونٹنی میں جیسے ڈیش پڑ گئی تھی، خالی جگہ میں ہم لکھیں گے جان. بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ڈیش کو ان کی والدہ کے پاس لوٹا دیا. ڈیش میں یعنی خالی جگہ میں ہم لکھیں گے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ خالی جگہ اور سوال جواب آپ کو کاپی میں لکھنے ہیں.